अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप बख़ैर होंगे और ख़ूब अच्छे से रोज़े रख रहे होंगे क्योंकि रमज़ान का महीना शुरू हो चुका है। ये बाबरकत महीना जिसकी के बरक़ात साफ़ साफ़ दिखाई भी देती हैं, सुनाई भी देती हैं और महसूस भी की जा सकती हैं। हम तमाम लोग इस महीने में कोशिश करते हैं कि एक-दूसरे के साथ अच्छा सलूक करें, अच्छा बर्ताव हो और एक-दूसरे की हेल्प भी करें और खाने वग़ैरह भी एक-दूसरे को भेजते हैं। ये बड़ी ख़ूबसूरत चीज़ होती है। हालाँकि ये प्रैक्टिस जब हमारी 1 महीने में हो जाती है तो फिर ये पूरा साल चलनी चाहिए क्योंकि रोज़े का मकसद भी यही है। अच्छा, रोज़े का जो असल मकसद है वो ये होता है कि इंसान को प्यूरिफ़ाई करना होता है। ये जो बॉडी अल्लाह ताला ने बनाई है ये ऐसा पेचीदा निज़ाम है कि इसको सिर्फ़ अल्लाह ताला ही बेहतर कर सकता है। जैसे एक मशीन होती है ना, और उस मशीन को अगर आप थ्रू आउट चलाते जाएँगे उसको कोई ब्रेक नहीं होगा, उसमें कोई सफाई-शफ़ाई का, सुथराई का बंदोबस्त नहीं करेंगे तो वो बहुत कम चलेगी और फिर ख़त्म हो जाएगी। इसी तरह से इंसानी जिस्म भी है और अल्लाह ताला ने उसका निज़ाम ये रखा है कि 1 महीना उसको जब हम ब्रेक देते हैं खाने-पीने से, जिस्म प्यूरिफ़ाई हो जाता है, जितने भी टॉक्सिक्स होते हैं वो निकल जाते हैं। और साइंस ने भी अब ये प्रूव किया है कि जब आप सुबह से शाम तक भूखा रहते हैं तो आपके जिस्म के अंदर बहुत सारे ऐसे फ़ाज़िल मादे होते हैं जो ख़ारिज हो जाते हैं। और ये भी प्रूव किया है कि अगर साल में आप 21-22 दिन से लेकर के पूरे 30 दिन तक भूखा रहते हैं, इसी तरह से सुबह से शाम तक, तो जनाब आपके जिस्म के अंदर जितने भी टॉक्सिक्स होते हैं वो सब ख़त्म हो जाते हैं, वो सब रिलीज़ हो जाते हैं, डिस्चार्ज हो जाते हैं। और इंसानी जिस्म बिल्कुल ऐसा हो जाता है कि बिल्कुल नया, ठीक है? उसमें कोई बीमारी वग़ैरह नहीं होती। इवन कि ये भी प्रूव किया गया है कि बहुत सारे ऐसे जो मूज़ी अमराज़ हैं उनसे भी निजात मिल जाती है अगर आप रोज़े को रखें उसके हक़ के मुताबिक, जिस तरह के रोज़ा रखा जाता है। अब आ जाते हैं रोज़ा रखा कैसे जाता है। हमारे यहाँ तो बहुत एहतमाम से रखा जाता है और फिर बहुत एहतमाम से खोला जाता है और बहुत सारे लोगों का ये ख़्याल होता है कि अब मैं पूरा दिन रोज़ा रख के पूरा दिन भूखा रहने वाला हूँ तो मुझे बहुत ज़्यादा खाना है, ठीक है? इसी तरह से जब वो इफ्तार करते हैं तो फिर इतनी डिशेज़ होती हैं और दिल में ये होता है कि मैं तो सारा दिन भूखा रहा हूँ तो अब मुझे खूब टका के खाना है। तो फिर ये तो वो हक़ नहीं है, ये वो रोज़ा नहीं है, ये वो वाली इबादत नहीं है जो कि हमें कहा गया है कि हम करें। अच्छा, करना क्या होता है, सिर्फ़ उसी तरह से खाना खाना होता है जिस तरह से कि हमें बताया गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया है कि जब भी आप खाना खाएँ तो अपने पेट के 3 हिस्से कर लें। 1 हिस्सा ग़िज़ा के लिए, 1 हिस्सा पानी के लिए और 1 हिस्सा खाली। रोज़े में भी आपको यही करना होता है, लेकिन हम क्या करते हैं ना कि सारा मैदा ही भर लेते हैं खाने से और फिर पानी एक्स्ट्रा कहीं इधर-उधर उसमें पूरा फ़िट कर रहे होते हैं और बहुत सारे लोग तो इतना पानी पीते हैं एज़ यूजुअल फेरी वाला। बहुत सारे लोग तो ये करते हैं कि इतना पानी पीते हैं कि उनको अब शायद ये लगता है कि हम इंसान हैं, हम ऊँट हैं और हमारे अंदर कोई कोहान छुपी हुई है जिसमें कि हम पानी प्रिज़र्व कर लेंगे, जमा करके रख लेंगे पूरे दिन के लिए और फिर थोड़ा-थोड़ा पीते रहेंगे। ऐसा नहीं होता, ठीक है? हम इंसान हैं और हमारे अंदर कोई कोहान नहीं है, इसलिए बेहतर यही है कि आप उस तरह से खाएँ जिस तरह आप एक वक़्त में खाना खाते हैं और आपको एक वक़्त में खाना खाना चाहिए, ठीक है? उसके बाद हमारा रोज़ा स्टार्ट हो जाता है। फिर वो पूरा रोज़ा हम जब रखने के बाद इफ्तार करने की बारी आती है तो उसमें भी हम उस तरह से ही खाएँ कि हम अपने मैदे के 3 हिस्से करें और ग़िज़ा और पानी के लिए, और बेहतर यही होता है कि पानी पहले पिया जाए, लेकिन रमज़ान में कोशिश करें कि इफ्तार के फ़ौरन बाद आप बहुत सारा पानी ना पिएँ। 2-3 घूँट लें, दूध ले लें, खजूर ले लें, उससे आप रोज़ा इफ्तार करें और फिर नमाज़ पढ़ें। जब आप फ़ौरन खाते हैं ना, इंसान को लगता है कि मुझे फ़ौरन खाना है, तो मेरी बॉडी को ज़रूरत है ना, हमें ऐसा फ़ील हो रहा होता है। लेकिन क्या है ना कि अगर आप थोड़ा ठहर के खाएँ तो फिर आपके जिस्म में वो जो खजूर और दूध है वो पूरी तरह से एनर्जी को बहाल कर देता है, ठीक है? थोड़ा-सा टाइम लेके आप जब खाते हैं तो फिर आप बेहतर खा सकते हैं। बेहतर का मतलब मेरा ये नहीं है कि बहुत ज़्यादा, मेरे मुताबिक बेहतर का मतलब है कि थोड़ा खा सकते हैं।
اتنا ہی جتنا کہ آپ کے جسم کو ضرورت ہے، تو یہ کام کریں۔ اور ایک چیز تو ضرور کریں، مجھے معلوم ہے آپ سب کے لیے بہت مشکل ہے، کیونکہ ہمارے ہاں یہ کہا جاتا ہے کہ روزے کے ساتھ ساتھ پکوڑے بھی فرض ہو گئے ہوئے ہیں، تو یہ پکوڑے فرض نہیں ہیں، آپ یقین جانیں روزہ فرض ہے، پکوڑے فرض نہیں ہیں۔ اس لیے کوشش یہ کریں کہ اپنے دسترخوان سے یہ پکوڑے ہٹا دیں، یہ بہت زیادہ آپ کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کلینکس بھری پڑی ہوتی ہیں، لوگ ادھر روزہ افطار کرتے ہیں، ادھر کلینک پہنچ جاتے ہیں، جناب مجھے یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، وہ ہو گیا۔ تو یہ اسی وجہ سے ہے، کیونکہ آپ نے روزے کو روزے کی طرح نہیں رکھا ہے نا، روزانہ کھانے کی طرح رکھا ہے۔ تو جناب بہت سارا کھانا جب ہم کھا لیتے ہیں تو ظاہر ہے پھر روزے کا وہ مقصد فوت ہو جاتا ہے جس مقصد کے لیے کہ روزہ ہمیں دیا گیا ہے۔ تو کوشش یہ کریں کہ روزے کو روزے کی طرح ہی ڈیل کریں۔ پھر روزہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر فرض کیا ہے، اور اس کے بارے میں صاف صاف کہا ہے کہ روزہ میرے لیے ہے اور اس کا اجر بھی میں ہی دوں گا۔ اب ساری باتوں کا اجر تو اللہ ہی دیتا ہے، کوئی اور تو نہیں دے گا نا، اللہ ہی دیتا ہے، کیونکہ اللہ ہی ہے ہمیں پیدا کرنے والا، تمام چیزوں کا مالک۔ تو پھر اس کے لیے پرٹیکولر کیوں کہا ہے کہ روزہ میرے لیے اور اس کا اجر میں ہی دوں گا؟ اس میں کوئی حکمت ہے نا؟ تو میرے مطابق اس میں یہ حکمت ہے کہ تمام عبادات جب ہم کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی، تو وہ ہم دکھائی دیتے ہیں، ہم بتا سکتے ہیں۔ جیسے ہم نماز پڑھتے ہیں تو کوئی ہمیں دیکھ رہا ہے کہ ہم نماز پڑھتے ہیں، واقعی میں ہم نے نماز پڑھی ہے۔ پھر زکوٰۃ دیتے ہیں تو اس کے بارے میں بھی، پھر حج کرتے ہیں تو وہ بھی نظر آتا ہے کہ ہم کر رہے ہیں، اللہ کو بھی پتہ ہے کہ ہم کر رہے ہیں یہ عبادت، اور انسانوں کو بھی پتہ ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن روزہ واحد ایک ایسی چیز ہے کہ جس کا ہم کہہ تو سکتے ہیں لوگوں کو کہ جی ہاں میرا روزہ ہے، لیکن کوئی اس پر دلیل نہیں دے سکتا، کوئی اس پر آپ کا قسم نہیں اٹھا سکتا کہ ہاں جی اس بندے کا روزہ ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہ اللہ کو ہی پتہ ہے کہ اس بندے کا روزہ ہے، یہ میرے لیے یہ عبادت سر انجام دے رہا ہے۔ تو اس وجہ سے بھی یہ کہا گیا ہے، اور لوگوں کے لیے بھی کہا گیا ہے کہ آپ کو لوگوں کو بھی ہر وقت بتانے کی ضرورت نہیں ہے، اور نہ ہی لوگوں کو یہ پوچھنا چاہیے ہر روز۔ یہ بھی ایک بہت ٹرینڈ چلا تھا نا کہ روزہ فرض ہے، لیکن روزے میں آپ یہ فرض نہیں کہ آپ ہر ایک سے پوچھتے رہے کہ تیرا روزہ ہے، تیرا روزہ ہے۔ یہ والی چیزیں بھی ہمیں نہیں کرنی چاہیے، یہ ہمیں زیب نہیں دیتی۔ اور روزہ ایک ایسی عبادت ہے کہ جس سے ہم دنیا میں بہت ساری جو لغویات ہیں، ہماری جو بہت ساری ایڈکشنز ہیں، عادات ہیں، ان سے بھی ہم چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ سارا دن جب روزہ رکھتے ہیں تو آپ اگر کوئی اسموکر ہے تو وہ اسموک نہیں کرتا، کوئی شراب نوشی کرتا ہے تو وہ شراب نہیں پی سکتا، اور بھی بہت سارے نشے ہیں جیسے نسوار کا ہے، چرس وغیرہ اور شیشہ، یہ وہ بلا جتنی بھی ہیں جب روزہ رکھتے ہیں چیزیں مجھے پتا ہے۔ آپ اگر کوئی اسموکر ہے تو وہ اسموک نہیں کرتا، بری چیزیں ہیں یہ آپ پورا دن نہیں کرتے ہیں نا، پر ہم اس سے چھٹکارا حاصل کرنا نہیں چاہتے، ہم کرتے ہی نہیں، کوشش ہی نہیں کرتے۔ تو 50% جو لوگ ہوتے ہیں نا ان کا وزن پہلے سے بھی بڑھ جاتا ہے، وہ شراب نہیں پی سکتا، وہ اسی طرح سے کھا پی رہے ہوتے ہیں۔ پھر 30% لوگ ایسے ہیں کہ جن کا وزن وہی رہتا ہے جو روزوں سے پہلے تھا، اور صرف 20% یا اس سے بھی کم ہو گئے ہوں گے اب تو، 20% لوگ ایسے ہیں جن کا وزن کم ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، وہ میری طرح کے ہوں گے جو روزے سے پوری طرح سے فائدہ اٹھاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ یہ تمام چیزوں سے چھٹکارا حاصل کریں، اگر آپ چاہتے ہیں، کیونکہ مجھے نہیں لگتا، میں کئی اسموکرز کو دیکھتی ہوں، کئی ایسے لوگوں کو جو اور بہت سارے نشے کرتے ہیں، تو جناب ادھر روزہ کھلتا ہے ادھر وہ جناب نسوار رکھ لیتے ہیں، ادھر روزہ کھلتا ہے ادھر وہ جناب اسموکنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو اس طرح سے تو پھر آپ چھٹکارا نہیں پا سکتے، کیونکہ آپ کو یہ لگتا ہے کہ او ہو میں نے تو سارا روزہ جو ہے رکھا ہے اور اب میرا حق بنتا ہے کہ میں فٹافٹ یہ چیزیں کر لوں، تو پھر تو آپ روزے سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے، پھر تو وہی بات ہوگی کلینک بھرے ہی رہیں گے، ٹھیک ہے، اور پھر روزی روٹی ڈاکٹروں کی چلتی ہے تو ان چیزوں سے پرہیز کریں۔ روزہ بہت خوبصورت عبادت ہے، اس کو اس کے پورے مقاصد کے ساتھ، پورے لوازمات کے ساتھ ادا کریں تو یہ ضرور آپ کو فائدہ پہنچائے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، خوش رہیں، خوش رکھیں۔